और जिन जिन्होंने हमें रिक्वेस्ट की हमें उनकी दुआएं उठाई और खुदा ने अजीब तौर पर उनको छुआ। जैसा साहब ने बताया उनके खानदान पे हमने दुआएं उठाई और बहुत सारे लोगों के लिए खुदा ने अजीब तौर पर छुआ। और आज एक और दरख्वास्त हम खुदा के हुजूर में रखेंगे अपनी बहन सिस्टर रिहाना के लिए। खुदा ने उनको खूबसूरत बेटी अता की है, हम उसके लिए भी खुदा का शुक्र करते हैं। लेकिन थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशन दोबारा आई उनकी ज़िंदगी में और हम उनके लिए खुदा उनके हुजूर में दुआ करेंगे। और दीगर बहनों भाइयों के लिए भी जो अभी तक मुश्किल में हैं हम दुआ करेंगे। आइए अपने सरों को झुकाएं, अपने हाथों को उठाएं। कलीसिया जब दिलो जान दुआ करती है तो सारे बंधन जो टूट जाते हैं। खुदा यीशु तो जो कादर पुतले खुदा है, तो जो हमारा हीलर है, तो शाफी है, ऐ खुदावन तो कहता तो ऐ खुदावन खुदा लोग शिफा पाते हैं। खुदावन तेरा दाहिना हाथ सरबुलंद हो तो अपनी बंदी सिस्टर रिहाना को छू और उसे शिफा अता कर, उसे जोर अता कर, उसे कुव्वत अता कर और उसे उठाव अता कर। उस बेटी के लिए जो तूने उनको गिफ्ट के तौर पर दी है एबिगेल के लिए तेरा शुक्र हो और इस दुनिया में हम उसे वेलकम कहते हैं। और आसमानी बाप तेरी हुजूरी का बादल उस पर पहुंचा है। उस बेटी को भी संभाल और एकदम भाई तनवीर के सारे खानदान को उसकी मदद और उसकी रहनुमाई कर। हम तेरी शिफा को कामिल शिफा को कबूल करते हैं। हम बहन बुशरा के लिए भी खुदाम को से दुआ करते हैं कि खुदाम को अपनी बंदी को संभाल और खुदाम जो खुशी तुझे से बख्शी है वो कायम रखे और तू तेरा दाहिना हाथ उसे पकड़ा रहे। सारा जलाल और सारी इज्जत तुझे मिले। ये दुआ हम तेरे प्यारे बेटे अपने खुदाम यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। सब कहें आमीन, आमीन। आप जानते हैं कि इन दिनों में मैं रिफाइनर्स फायर के हवाले से बता रहा हूँ। किसके हवाले से? रिफाइनर्स फायर, पाक करने वाली आग। और हम पाक करने वाला कौन है? हमारा खुदा। गॉड इज आवर रिफाइनर। खुदा हमारा पाक करने वाला है, साफ करने वाला है। और आप जानते हैं कि रिफाइन करने में बहुत सारी चीजें शामिल हैं और सैरी फुलिस आग है जिसमें से गुजारा जाता है और यूं सारी इम्प्योरिटीज वो क्या होती है? खत्म होती चली जाती हैं और यूं सोना चांदी और दीगर चीजें क्या होती हैं? वो साफ हो जाती हैं। बाइबल मुकद्दस भी इसी तरीके से ईमानदारों की जिंदगी को देखती है और हमारा खुदा चाहता है कि उसके लोग पाक और साफ हो जाएं और इस काबिल हो जाएं कि वो उसे देख सके। और वो इसलिए हमारी जिंदगियों के अंदर डिले पैदा करता है, हमारी दुआओं में डिले हो जाता है, हमारी बहुत सारी चीज़ों में जो कुछ हम चाहते हैं वो क्या होता है? देरी आ जाती है। और फिर मैं ये इस बात को बयान कर रहा हूँ खास तौर पर ईमानदारों की जिंदगी में जो मसीह के ऊपर ईमान रखते हैं और तरह पर तरह मुसीबतें उठा रही हैं। और ये मुसीबतें हर तरह से हो सकती है। जैसे मैं अय्यूब के हवाले से बयान कर रहा था कि वो मायशी तौर पर फाइनेंशियल जो है वो मुसीबत भी हो सकती है, वो फैमिली जो है वो मुसीबत भी हो सकती है, उसके बेटी उसके बच्चों के सबब से ऐसा हो सकता है, उसके दोस्तों की तरफ से ऐसा हो सकता है, उसे समाजी सोशल जो है वो क्या हो सकता है? वो मुसीबत उसके ऊपर आ सकती है। तो गोया आप ये देख लीजिए कि इस हादसा वो सिर्फ और सिर्फ थोड़ा नहीं बल्कि ये पूरी दुनिया के हालात उसको या वो इस जगह के ऊपर खड़ा कर सकती हैं कि वो मुसीबत में पड़ा रहे। उसकी बीमारी भी ईमानदारों का बीमार होना ये कोई अचंभा नहीं है, बल्कि ये इसलिए है ताकि रिफाइन हो सके। आमीन। अय्यूब को जो बीमारी जो नासूर लगे, बाइबल को कदस में लिखा वो ठीक तरह लेकर वो बैठ गया। तो आप अंदाजा ये कीजिए
कि बीमारी हो, माशी हालात हों, खानदानी हालात हो, समाजी हालात हों और हमारे इर्द गिर्द के हालात हों, ये खुदा है जो हमें उसमें से गुजरने देता है ताकि हम रिफाइन हो जाएं और पाक हो जाएं। आमीन। सो रिफाइनर्स फायर के हवाले से मैंने बताया, फिर गोल्ड इम्प्रिजनमेंट के हवाले से बताया, और फिर डेविड्स केव के हवाले से लास्ट टाइम मैंने बताया। और कुछ वजूहात की वजह से वो फेसबुक पर नहीं आ सका। यानी हो आज जो कलाम मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, और यकीनन आपकी जिंदगी के अंदर इंकरेजमेंट आएगी और आप जोर पकड़ेंगे और खुदावन में मजबूत होंगे। और आज का जो टाइटल होगा When the light go out, जब रोशनी जाती रहे, डार्कनेस के हवाले से आज बात करूंगा कि जब रोशनी हमारी जिंदगी से चली जाए और हम अंधेरे के अंदर जो है वो चले जाए और कुछ नजर ना आ रहा हो, तो फिर इसका क्या मकसद है। लेकिन इससे पहले हम एक हवाला पढ़ लेते हैं, ज़बूर 18 और उसकी 28वीं आयत। लिखा है, इसलिए कि तू मेरे चिराग को रोशन करेगा, खुदावन मेरा खुदा मेरे अंधेरे को उजाला कर देगा। आमीन। आप मेरे पीछे भी ये आयत पढ़ सकते हैं, इसलिए कि तू मेरे चिराग को रोशन करेगा, खुदावन मेरा खुदा मेरे अंधेरे को उजाला कर देगा। आमीन। तो आप ये देखिए, ये ज़बूर दाऊद का उसके डिलीवरेंस का है। और जब इसका इंट्रोडक्शन पढ़े तो लिखा है, मीर मुगन्नी के लिए खुदा के बंदा दाऊद का मजमूर। इस गीत की अल्फाज उसने खुदावन से उस रोज कहे जब खुदावन ने उसे उसके सब दुश्मनों और साउल के हाथ से बचाया। चुनांचे उसने कहा, खुदावन मेरा खुदा मेरे अंधेरे को उजाला कर देगा। आमीन। वो आप ये देखिए, लास्ट टाइम मैंने डेविड केव के बारे में, दाऊद की गार के बारे में बयान किया था और मैंने इसके ऊपर एम्फसाइज किया कि दाऊद की गार और लूत की गार के अंदर बड़ा फर्क है। दाऊद की गार में जो रहता है वो बादशाही और क्राउन को हासिल करता है, लेकिन जो लूत की जो है वो गार है, जहां पर वो रहा वहां पर मोआबी और अम्मोनी पैदा होते हैं और वहां से जो है खुदा की जो है वो दूरी पैदा होती है और वो खुदा और वहीं पर उसका चैप्टर क्लोज हो गया। उसके बाद लूत का जिक्र खत्म, लेकिन जो है दाऊद की गार उसे जो है वो आसमान की बुलंदियों तक ले गई। आमीन। उसे जो है इटर्नल किंगडम की तरफ उसका मूव हुआ है। प्रेज द लॉर्ड। इसलिए अगर कोई जंगलों, अगर कोई जो है वो अपना टीलों और गारों में फिरते रहते हैं, वो मत घबराइए, वो तसल्ली रखें कि अगर हमारा बाप दाऊद गुलाम की गार के अंदर रहा है तो खुदा से बादशाही भी अता की। प्रेज द लॉर्ड। हर एक झटका उसने जो है वो सहा और आखिरकार वो जब बादशाह बन गया। प्रेज द लॉर्ड। यहाँ पर भी वो अपने अंधेरे का जिक्र करता है कि खुदावन मेरा खुदा मेरे अंधेरे को उजाला कर देगा। याद रखिए कि जब खुदा हमें मैच्योरिटी में, मैच्योरिटी में और दीनदारी में बढ़ाना चाह रहा होता है, तो वो हमारी जिंदगियों के अंदर मुख्तलिफ क्राइसिस लेकर आता है ताकि उसका मकसद जो मैच्योरिटी का और दीनदारी का है वो हमारी जिंदगी के अंदर पूरा हो सके। और जब ये चीजें हमारी मुश्किलात, मुसीबतें या अंधेरा या कैद या आग या दार हमारी जिंदगी में आती है, तो क्या होता है, हमारा सबसे पहले
سب سے پہلا رد عمل یا رسپانس کیا ہوتا ہے؟ خداوند میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوا؟ مجھے ہی اتنی ساری مصیبتیں کیوں مل رہی ہیں؟ کیا میں ہی تجھے اکیلا نظر آیا ہوں کہ تو مجھے ان مصیبتوں کا شکار کر دے؟ ہم نہیں جانتے کہ اس وقت جس وقت ہم اپنی مصیبت میں یا دکھ میں یا تکلیف میں یا پریشانی میں یا بیماری میں یا حالات کے مارے ہوئے ہوں تو ہم یہ نہیں جانتے کہ خدا کیا کر رہا ہے. اور جو ہم اس کے بارے میں زیادہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے تو آسمان پیتل کی بارے نظر آنا شروع ہو جاتا ہے کیونکہ کوئی جواب نہیں ہے. وہ ڈھلی ہے, دھیری ہے. دعاؤں میں کیا آ جاتی ہے؟ ڈھلی آ جاتا ہے, دیری آ جاتی ہے اور ہم پریشان ہو جاتے ہیں کہ خدا تو بھی میری نہیں سنتا. لیکن پھر وہ سب کچھ ایسے دیکھ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, وہ بول تو نہیں رہا لیکن کیا آ رہا ہے؟ دیکھ ضرور رہا ہوتا ہے. آمین. عزیز بھائیوں, یہ وہ اندھیرا ہے جس میں وہ اپنے خادموں کو رکھتا ہے, اپنے لوگوں کو رکھتا ہے اور وہ اجازت دیتا ہے کہ یہ چیزیں اس کے خادموں, اس کے لوگوں کی زندگیوں کے اندر آئے. عیسائیہ 50واں باب اس کی 10ویں اور 11ویں آیت بھی یہ پڑھی ہے اور وہاں پر لکھا ہے, تمہارے درمیان کون ہے جو خدا سے ڈرتا اور اس کے خادم کی باتیں سنتا ہے؟ جو اندھیرے میں چلتا اور روشنی نہیں رکھتا وہ کیا کرے؟ دیکھا, وہ خداوند کے نام پر توکل کرے اور اپنے خدا پر بھروسہ رکھے. اور آگے لکھا ہے, دیکھو تم سب جو آگ سلگاتے ہو اور اپنے آپ کو انگاروں سے گھیر لیتے ہو, اپنی ہی آگ کے شعلوں میں اور اپنی سلگائے ہوئے انگاروں میں چلو, تم میرے ہاتھ سے یہی پاؤ گے, تم عذاب میں لیٹ رہو گے. تمہارے درمیان میں کون ہے جو خدا سے ڈرتا اور اس کے خادم کی باتیں سنتا ہے؟ جو اندھیرے میں چلتا اور روشنی نہیں پاتا, وہ خداوند کے نام پر توکل کرے اور اپنے خدا پر کیا کرے؟ بھروسہ رکھے. آمین. اور یہ ہے وہ وے جس میں خداوند ہمیں لے کر چلنا چاہتا ہے اور وہ اجازت دیتا ہے کہ وہ اس کے خادم, اس کی فرما برداری کے اندر وہ اور زیادہ گہرے طور پر چلے جائیں اور ان کی زندگیوں میں جو امپیورٹیز ہیں وہ بھی ان کی زندگیوں میں اس آگ سے اندھیرے سے وہ کیا ہو جائیں, وہ جاتی رہیں. جب چیزیں بالکل مان پڑ جائیں اور کچھ نظر نہ آ رہا ہو اور وہ اندھیرے میں ہو تو اس سے کیا ہو, ان کا توکل اپنے خدا کی پر اور زیادہ ہو جائے. آمین. اور پھر آپ اس بات کو اور زیادہ آسانی کے ساتھ سمجھیں گے جب داؤد کیا آپ زبور 23 میں اس کا ذکر کرتا ہے, جب وہ کہتا ہے بلکہ خواہ موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو, میں کسی خدا سے نہیں ڈروں گا کیونکہ تو میرے ساتھ ہے. داؤد خود جانتا ہے کہ موت اور اندھیرے کی وادی میں گزرنا کیسا ہوتا ہے. Walking through the valley, جب آپ جو ہے وہ اندھیرے کی وادی میں یا موت کی سایہ کی وادی میں سے گزر رہے ہوتے ہیں جہاں اندھیرا نظر آتا ہے. یہ وہ ویلی ہے, یہ وہ وادی ہے جس میں صرف اور صرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے. اور آپ نہیں جانتے کہ خدا آپ کو کس طرف لے کر جا رہا ہے, جبکہ وادی موت کی ہے اور سمجھ یہی آتی ہے کہ یہ ہمیں صرف اور صرف موت کی طرف دھکیلی جا رہی ہے, ہلاکت کی طرف دھکیلی جا رہی ہے. اور ہم یوں جو ہے اپنے آپ کو کوستے ہیں
اور اپنی روحانی زندگی کو جو ہے وہ چیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آیا میں اس جگہ کے اوپر ہوں کہ نہیں ہوں. عزیز بہن بھائیوں، اندھیرے کی وادی، موت کے سائے کی وادی بھی وہ خدا ہمیں اس جگہ کے اوپر لے کر چلتا ہے. جیسے داؤد کہہ رہا ہے، میرا گزر موت کے سائے کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں کسی طرح سے نہیں ڈروں گا کیونکہ تو میرے ساتھ ہے. اس کا مطلب یہ ہے موت کے سائے کی وادی میں سے وہ گزر رہا ہے، وہ اس کو محسوس ہوا، اس نے یہ جانا ہے کہ وہ میرے ساتھ ہے، لیکن اس کو دیکھتا تو نہیں ہے. مقصد کیا ہے کہ خدا ان اندھیروں میں سے بھی کے ذریعے سے ہمیں پاک کرتا ہے، ہمیں صاف کرتا ہے، ہماری حالت کو جب درست کرتا ہے. آمین. جب آپ کو کچھ نظر نہ آئے اور جب بلائیں کہ ہم اس موت کے سائے کی وادی میں آپ کا پیچھا کریں اور وہ سائے آپ کے اوپر آ جائیں جس سے جو ہے آپ گھبرا جائیں، آپ اندازہ نہیں کرتے. جیسا یہ کہنا، یہ زبور کہنا آسان ہے کہ موت کی سائے کی وادی میں سے گزروں، میں کسی طرح سے نہیں ڈروں گا. تو گویا آپ یہ دیکھیے کہ کس طور پر اٹیک ہوگا بلا ہوگا اور کس قدر اندھیرے کا اٹیک ہے آپ کی زندگیوں کے اوپر، اور یوں یا خوف اور ہراس ان کی زندگیوں کے اندر آ جاتا ہے. لیکن داؤد کا یہ ایکسپیرینس ہے، یہ داؤد اپنا ایکسپیرینس وہ بیان کرتا ہے. اس لیے تو وہ کہتا ہے کہ تو میرے چراغ کو روشن کرے گا. اگر یہ بجھ گیا ہے تو میرے چراغ کو روشن کرے گا. اگر میں اندھیرے میں چلا گیا ہوں تو کیا کرے گا؟ مجھے روشنی میں لے کر آئے گا. آمین. لہٰذا اگر وہ اس وادی میں جا گیا ہے، اس موت کے سائے کی وادی میں سے اس کاری میں گیا ہے، تو خدا اسے جو ہے وہ چھڑا لے گا. آمین. اور یاد رکھیے کہ جب ہم اس میں سے نکل جاتے ہیں تو جو ہے سن لائٹ میچورٹی، جو اس روشنی کے ذریعے سے ہم نے بلوغت کو اور میچورٹی کو حاصل کیا ہے، اور اس سے کیا ہوتا ہے؟ ہم پھلدار ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آمین. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس وادی میں سے گزریں. دو قسم کے لوگ ہیں، ایک وہ جو اس وادی میں گر جاتے ہیں اور وہ نکل نہیں پاتے ہیں اور اس میں اس طرح ڈوب جاتے ہیں اور وہ ختم ہو جاتے ہیں. لیکن جو دوسرے وہ ہیں جو اس وادی کی مٹی کے اندر جب گرتے ہیں تو پھر وہ ایسے پھلدار ہو کر نکلتے ہیں، ٹھیک ہے، جس کا خدا کو انتظار ہے، جس کا خدا دیکھنے کا مشتاق ہے. کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اس اندھیرے میں سے بھی پھلدار ہو گئے ہیں. اس اندھیرے میں گرنے کے باوجود اس وادی کے اندر جہاں پر موت ہے، جہاں پر اندھیرا ہے، اور وہاں سے بھی گرے ہیں، تو انہوں نے اپنی جڑیں ایسی پھیلا دی ہیں، وہ اس میں نکلے نہیں بلکہ اس میں سے پھلدار ہوئے ہیں. آمین. اور یہی بات ہمیں اپنی زندگی کے اندر لینے کی ضرورت ہے کہ جب ایسی مشکلات ہے، ایسا اندھیرا، ایسی تکلیفیں، ایسی مصیبتیں، ٹھیک ہے، اور جب ہم اس پہ ایسے گرے ہوئے ہوں تو ایسے نکل رہے ہوں، ایسے پھلدار ہو رہے ہوں، تو دیکھنا حیران ہو جائے کہ یہ کون سی مٹی اس کو مل گئی ہے، اس کو کون سی کھاد مل گئی ہے جس میں سے یہ پھلدار ہو گیا ہے. کہ جیسے گرے اور وہیں پر دب کر رہ گئے ہیں، لیکن ان کو کون سے، یہ تو اندھیرے میں پڑا ہوا تھا، یہ تو جو ہے آگ میں تھا، یہ جلا نہیں. یہ شخص جو ہے یہ تو قید تھا، یہ تو بند تھا اور یہ تو بری حالت میں تھا. یہ اس کی زندگی میں یہ کیوں پھلدار ہوئے ہیں؟ آمین. اور وہ اس حالت میں وہ خدا کی فضل کے برابر منتظر رہتے ہیں. آپ اس کو برا مت سمجھیے، لگتا برا ہے، آپ اسے جو ہے وہ اسے نفرت مت کیجیے، اور نفرت لگتی ہے کہ اسے کی جائے، اور اچھا نہیں ہے کہ یہ ہم اس حالت میں رہیں. اور اس وادی کا مقصد کیا ہے ہماری زندگیوں میں؟
ذرا آج تھوڑی سی اس کی وضاحت کروں گا. یسایہ 40واں باب 30 اور 34 آیت ہے. یہ مشہور آیت ہے. یسایہ 40واں باب اور اس کی 30 سے 34 آیت. پکارنے والے کی آواز بیابان میں خدا ان کی راہ درست کرو. صحرا میں ہمارے خدا کے لیے شاہراہ ہموار کرو. ہر ایک نشیب اونچا کیا جائے اور ہر ایک پہاڑ اور ٹیلا پست کیا جائے اور ہر ایک ٹیڑھی چیز سیدھی اور ہر ایک ناہموار جگہ ہموار کی جائے. آمین. یہ پکارنے والے کی آواز ہے. یہ یوحنا بپتسمہ دینے والے نے پکارنے والے کی آواز بند کر بیابان کے اندر جو ہے وہ اس نے یہ آواز دی تھی. کیا کہا گیا؟ صحرا میں ہمارے خدا کے لیے کیا کرو؟ شاہراہ ہموار کرو. جب آپ صحرا کرتے ہیں اس کا مطلب وادی ہوتا ہے, ویلی ہو. ٹھیک ہے. تو گویا اس کا مطلب یہ ہے every valley shall be exalted. Every valley shall be exalted. ہر وادی کیا کی جائے؟ وہ ہموار کی جائے. Praise the Lord. تو گویا اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم صحرا میں سے گزرتے ہیں, جب ہم وادی میں سے گزرتے ہیں, اس کا مقصد کیا ہے کہ ہم اپنے دلوں کی شاہراہ کو خدا کے لیے ہموار کر لیں. اور جب ہم اس صحرا کو جو تیار ہو جاتی ہے, اور یہی وہ راہ ہے جس میں سے آپ اس وادی میں سے نکل سکیں گے. آمین. اور اس لیے وہ اس جگہ کے اوپر لے کر آتا ہے, وہ اس صحرا میں لے کر آتا ہے, اس وادی میں لے کر آتا ہے. کیا کرے؟ لکھا ہے تاکہ صحرا میں ہمارے لیے خدا کے لیے شاہراہ ہموار کرو. وادی میں کیا کریں آپ؟ جو ہے اس وادی میں, اس صحرا میں ہم کیا کرنے والے ہوں؟ شاہراہ ہموار کریں, شاہراہ تیار کریں. آمین. اور یہ خدا کا مقصد ہے کہ ہم اپنے دلوں کی شاہراہ کو, ان راستوں کو جو ہے وہ خدا کے لیے نہیں ہے, اس صحرا میں, اس وادی میں وہ کیا کریں؟ وہ اس قابل بنا دیں کہ وہ خدا کے لائق ہو جائے. اور یہی وہ راہ ہوگی جس میں سے آپ نکل سکیں گے. آمین. Praise the Lord. اور پھر کیا ہے؟ Every valley shall be exalted. Amen. ہر ایک نشیب کیا کیا جائے؟ اونچا کیا جائے. تو نشیب اس کو بھی وادی کہا جاتا ہے, جو نیچے ہوتا ہے. ہر ایک نشیب کیا کیا جائے؟ ایگزالٹ کیا جائے, اس کو اونچا کیا جائے. اور وہ اگر آپ جب لوکا کی انجیل سے باب اس کی 4 آیت میں پڑھیں تو وہاں پر کیا ہے کہ ہر گھاٹی بھر دی جائے. ہر گھاٹی کیا کر دی جائے؟ بھر دی جائے. تو وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ وادی میں جاتے ہیں تو یہ ناخوشگوار ہے, وہ لمحہ ہوتا ہے, وہ اچھا ٹائم نہیں ہوتا. جب آپ نیچے چلے جائیں, جب آپ ہے وہ بالکل اندھیرے کے اندر چلے جائیں اور وہاں پر کوئی روشنی نہ ہو, وہاں پر کوئی جو ہے وہ ایک ٹپی نہیں پڑ رہی ہو, تو پھر یہ بڑا ناخوشگوار لگتا ہے, بڑا تکلیف دے لگتا ہے. اور ہم اس وقت سے بچنا چاہتے ہیں اور ایسے راستوں کی تلاش میں رہتے ہیں ہم اس میں سے نکل جائیں. اور یہ پہلے میں بتا چکا ہوں کہ یہ صحرا میں جب آپ جاتے ہیں اور وادی میں آپ جاتے ہیں تو آپ کو جو ہے وہ ضروری ہے آپ اپنے دلوں کی شاہراہ کو تیار کریں کہ ہر نشیب اونچا کیا جائے گا. ہر ایک نشیب کیا جائے گا؟ اونچا کیا جائے گا. تو گویا ہر گھاٹی بھر دی جائے گی, جیسا کہ لکھا ہے ہر گھاٹی کیا کر دی جائے گی؟ بھر دی جائے گی. یہاں پر جو شخص
घाटी के अंदर है या सहरा में है, वादी में है, अंधेरे में है, वो उसमें जो है वो खुदा के लिए शहरा तैयार होगी और वो भाग जाएगी। इसलिए यीशु मसीह हमारे लिए ये यकीन दहानी है कि जब आप जो है वो इस हालत में जाते हैं, जब आप इस वादी में जाते हैं, तो जो शख्स इस वादी में साबित कदम रहता है, इस वादी में जो है वो अपने आप को कायम रखता है, वो उनको रूहुल कुदुस की जो है मामूली अता करता है और वो घाटी भरती है, वो मामूर हो जाता है और जो है निषेध ऊंचा किया जाता है और वो जो है होली स्पिरिट की मामूली को अपनी जिंदगी के अंदर महसूस कर सकता है और वो खुदा के उस बड़े मंसूबे का उस जगह के ऊपर वो बड़े जोर शोर के साथ तजर्बा कर पाता है और जिससे वो सरफराज किया जाता है। आमीन। लिहाजा अगर आप अपनी जिंदगी के अंदर वो घाटी रखते हैं या आप अपनी जिंदगी में कोई निषेध रखते हैं, अगर आप अंधेरे की वादी में पड़े हुए हैं, ऐसी वादी जो बड़ी निषेधी है, वो क्या कर जाएगी? भाग जाएगी। हालेलुया। और ये तजर्बा उन लोगों को हासिल होता है जो निषेध में है। आमीन। ये तजर्बा उनको हासिल होगा जो सहरा में है, वादी में है, और उनको क्या तजर्बा हासिल होता है? वो जो है खुदा के लिए शहरा तैयार करते हैं। आमीन। और वो उस निषेध में, उस वादी में क्या करते हैं? वो मामूली को, खुदा की मामूली को, उसकी मसरूरी और शानदानी को जान पाएंगे, दूसरा इसको नहीं जान पाएगा। आमीन। और हर एक पहाड़ और टीला नीचा किया जाएगा, हर पहाड़ और टीला नीचे किया जाएगा। आप अंदाजा ये कीजिए, निषेध है तो मामूल कर दिए जाएंगे। अगर आप इस जगह के ऊपर जो है वो जिंदगी बसर कर रहे हैं, इन हालात में से गुजर रहे हैं, तो क्या किया जाएगा? वो अगर पहाड़ जैसी जिंदगी बसर कर टीले अपनी जिंदगी के अंदर रखते हैं, वो क्या किया जाएगा? नीचे किया जाएगा। ऐसी मिनिस्ट्री जो आज बड़ी नुमाया थी, या ऐसे लोग जो बड़े नुमाया और बड़े जबरदस्त थे, खुदा जो है वो उनको क्या करता है? वो उनको नीचे ले जाता है। ये नहीं कि बाद ऐसे हैं जो स्कैंडलाइज नहीं है, जो मॉरली जो है वो अफेक्टेड नहीं है, लेकिन तो भी हालात खुदा ऐसे पैदा करता है कि वो नीचे कर दिए जाएं, ताकि जो है खुदा अपने पूरे मकसद को उनकी जिंदगियों के अंदर पूरा कर सके। बाज़ स्कैंडलाइज होते हैं जो शैतानी अंधेरे का शिकार होते हैं, जो पुलिस का अंधेरा उनकी जिंदगियों के अंदर वो छा जाता है, वो अपने गुनाह के सबब से, अपने स्कैंडल के सबब से, अपनी अखलाकी गिरवाहट के सबब से जो है वो नीचे चले जाते हैं। लेकिन जो स्कैंडलाइज नहीं है, जो मॉरली जो है वो डिमोरलाइज नहीं है और वो दुनिया के मुख्तलिफ हालात का शिकार हो जाते हैं, खुदा उनको क्या करता है? वो जो है वादी का तारुफ करवाता है। आमीन। उनको क्या करता है? इंट्रोडक्शन ऑफ वैल्यू, तो वो उसको जरा अंधेरे का जो है वो तारुफ कराता है, ताकि खुदा की सच्चाई की राह को हासिल किया जा सके। आमीन। उस सच्चाई को, उस राह को जो खुदा की तरफ से है, वो उसको हासिल कर लिया जाए। तो आप देख सकते हैं कि ये मोर के साया की वाली कोई बुरी चीज है क्या? ये जो वादी है जिसमें से हम गुजर रहे हैं, ये सहरा, ये अंधेरा जिसमें से हम गुजरते हैं, ईमानदारों की बात कर रहा हूँ, मैं बेईमानों की बात नहीं कर रहा, मैं ईमानदारों की बात कर रहा हूँ। तो क्या वो लोग जो इन हालात में से गुजरते हैं, वो इसलिए कि वो वहीं पर रहकर मर जाए? नहीं, ताकि वो अपने दिनों की शहरा को खुदा उनके लिए हमवार कर सके। नहीं, बल्कि जो निषेध है वो खुदा के पाक की कुदरत से मामूल हो गए। नहीं, अगर उनकी जिंदगियों के अंदर कोई टीला और कहीं या ऊंचा पहाड़ है, वो पस्त कर दिए जाए और वो बराबर कर दिए जाए। हालेलुया। और फिर जैसा कि लिखा है कि हर एक टेढ़ी चीज सीधी और हर एक नाहमवार जगह हमवार की जाए। यह है वॉकिंग इन द वैली, कि अगर आप वो वैली में से गुजर रहे होते हैं, ऐसे हथेली का शिकार हो चुके हैं,
جہاں پر یہ ساری چیزیں پائی جاتی ہیں. یاد رکھیے کہ بہت ساری ٹیڑھی چیزیں جس کا تعلق ہمارے کریکٹر کے ساتھ ہے, جس کا تعلق جو ہے وہ ہماری جو ہے وہ ایٹریبیوٹس کے ساتھ ہے, ٹھیک ہے, ہماری پرسنالٹی کے ساتھ ہے, ہمارے جو ہے کریکٹر کے ساتھ ہے. خدا ہمیں اس ویلی میں سے گزارتا ہے, اس جگہوں میں سے گزارتا ہے, اس صحرا میں سے گزارتا ہے, تاکہ کیا ہو سکے جو ساری جو کرپٹ ہیں, ٹھیک ہے, the crooked places shall be made straight. جو کرپٹ ہیں, جو ٹیڑھی ہیں, وہ کیا کر دی جائیں, وہ ہموار کر دی جائیں, وہ اسٹریٹ کر دی جائیں. ہماری زندگی کے اندر, ہمارے جو انر کے اندر ایسی کہ وہ ٹیڑھا پن پایا جاتا ہے جو ہماری پرسنالٹی کا حصہ ہے, ہماری ہیبٹس کا حصہ ہے, اور وہ ہمارے ایٹریبیوٹس بن چکے ہیں, وہ ہماری زندگی کے کیا وہ خاصیتیں بن چکی ہیں, خصوصیات بن چکی ہیں, وہ ہمارے کریکٹر کا, کردار کا, شخصیت کا حصہ بن چکی ہیں, اور یہ رفت ہیں. ٹھیک ہے, گویا جو کرپٹ پلیسز کا اور اسٹیٹ اینڈ رف پلیسز سموتھ. ٹھیک ہے, تو میں اس کا مطلب ہے کہ خدا کیا چاہتا ہے, جو ٹیڑھی ہیں, جو کرپٹ ہیں, وہ سیدھی ہو جائیں, اور جو رف پلیسز ہیں وہ کیا ہو جائیں, سموتھ ہو جائیں. یہ ہماری رف چیزیں ہیں جو ہماری زندگیوں کے اندر پائی جاتی ہیں, جس کا تعلق ہماری پرسنالٹی کے ساتھ, ہمارے کریکٹر کے ساتھ ہوتا ہے. لہذا جب آپ ان وادیوں میں سے گزرتے ہیں, ان صحراؤں میں سے گزرتے ہیں, اس اندھیرے میں سے گزرتے ہیں, تو وہ کیا ہوتا ہے, وہ ہماری رف پلیسز کو, وہ ہماری کرپٹ پلیسز کو, ہماری ٹیڑھی چیزوں کو, اور وہ ہماری جو ہے وہ کون سی چیزوں کو جو اونچا نیچا ہے, یعنی رف ہے, اس کو ہمارا راستہ بنانا. آمین. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ وادی میں سے گزر رہے ہیں تو کیا یہ بری بات ہے؟ اس سے ہماری پرسنالٹی کا جو ٹیڑھا پن ہے, جو ہماری کریکٹر کے اندر, یہاں پرسنالٹی کے اندر جہاں پر رفنس پائی جاتی ہے, جہاں پر ہماری زندگیوں کے اندر اونچ نیچ پائی جاتی ہے, وہ درست ہو جائے. تو پھر یہ تو اچھی بات ہو گئی. تو گویا یہ ساری چیزیں یہ خدا کی بادشاہی کے متضاد ہیں, یہ مخالف ہیں. اگر اونچ نیچ پائی جاتی ہے ہماری زندگی کے اندر, ہماری رفنس پائی جاتی ہے, کرپٹنس پائی جاتی ہے, ٹیڑھا پن پایا جاتا ہے, نہ ہماری پائی جاتی ہے ہماری زندگیوں کے اندر نشیب بھی ہے, کئی جگہوں پر نشیب ہے, اور کئی جگہوں پر اونچے ٹیلے ہیں, اونچے پہاڑ ہیں, اور جو ہے وہ, اور اس کے لیے کوئی راہ نہیں خدا کی طرف جا رہی ہے. خدا کی طرف جانے کے لیے ہمیں ایسی شہرا چاہیے جو ہموار ہے, اور اس جو ہے شہرا کے لیے آپ کو وادی میں سے گزرنا ہوگا, کیونکہ یہیں پر وہ جو ہے شہرا بنتی ہے. آپ کو معلوم نہیں کہ یوحنا بپتسمہ دینے والا کہاں پر آیا, بیابان میں آیا, اور اسے وہاں پر آیا. اور پھر دیکھیے, تو کرائسٹ کو حاصل کرنا ہے. اگر آپ آسمان کی بادشاہی کی طرف خوف کرنا ہے, تو آپ کو کرپٹنس کو, اور آپ کو رفنس کو اپنی زندگیوں میں سے دور کرنا ضروری ہے. اگر ہماری زندگیوں کے اندر جو ہے ویلی پائی جاتی ہے, نشیب ہے, تو وہ کیسے ایگزالٹ ہوگا, وہ کیسے اونچی جائے گی. اگر جو ہے ہماری زندگیوں میں ماؤنٹینز ہیں, اگر ہمارے اندر پہاڑ پائے جاتے ہیں اور ٹیلے پائے جاتے ہیں, وہ کیوں کر اونچے یا نیچے کیے جا سکتے ہیں؟ کہ وہ کون سی جگہ ہے, وہ کون سا وے ہے, وہ کون سا راستہ ہے, یہ کون سا جگہ ہے جہاں پر یہ سارا کام ہوگا. بولیے کہاں ہے, کون سی جگہ ہے؟ بیابان, صحرا, وادی, اندھیرا, یہ ساری باتیں ایک ہی ہیں. یہ بات آپ فالو کر رہے ہیں؟ چنانچہ کیا آپ چاہتے ہیں کہ ٹیڑھا پن دور ہو جائے؟
کیا آپ یہ چاہتے ہیں اونچا نیچا رفنس کروکنس ختم ہو جائے, پہاڑ اور ٹیلا جو ہے وہ آپ کا ٹیلا اور پہاڑ جو ہے وہ نیچا کیا جائے, نشیب جو ہے وہ اونچا کیا جائے, اور وہاں کی شاہدہ ہمار ہو اسٹریٹ آؤ کہاں پر ادھر یہ بھی جگہ ہے موت کے سائے کی بات ہے, وہ اندھیری کی جگہ ہے. آمین. لیکن اس میں ایک بڑی مشکل ہے, ہم چلے جاتے ہیں, پریشانیاں آتی ہیں, مصیبت آ جاتی ہے, تکلیف آ جاتی ہے, اور کئی دفعہ کیا ہوتا ہے جیسے میں بتا چکا ہوں, وہی لوگ نکل جاتے ہیں, وہیں پر ایسا گرتے ہیں کہ ایسے پھادا درخت بن جاتے ہیں, تو دیکھنے والا حیران اور خوش بھی ہوتا ہے, وہ حیران نہیں ہوتا ہے. آمین. یہ وادی ایسی ہے, یہ اندھیرا ایسا ہے, تو مجرا چنانچہ ایک چیز جو آپ کی مددگار ہو سکتی ہے, اور وہ کیا ہے, اس وادی میں, اس اندھیرے میں اگر آپ ثابت قدم رہنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ اس کے لیے آپ کو اپنے کان کھولنے ہوگا, لرننگ ٹو لرن. ٹھیک ہے, کیا کرنا ہوگا؟ یہ لرننگ ٹو لسن, لرننگ ٹو لسن. یہ آپ کو سننے کے لیے سیکھنے والے کان آپ کے پاس ہونے, دیکھنے والی آنکھیں نہیں چاہیے, کیونکہ اندھیرے میں دیکھا نہیں جاتا. اندھیرے میں کوئی ہے تو دیکھ سکے نہیں دیکھ سکتے, تو پھر کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ سننا. اور مشکل بات یہ ہے کہ ہم سننا نہیں چاہتے. ہم اتنا چیختے ہیں, اتنا کہاتے ہیں, اتنا روتے ہیں, ہمیں کسی کی آواز سنائی نہیں دیتی. ہائے کی آواز اتنی بلند ہوتی ہے کہ دوسرے کی سنتے نہیں. اس وہ ہے جو سنانے والا وہ کہتا ہے میری بات سنو, پھر زور سے چیختے ہیں, چیختے ہیں, اتنا روتے ہیں, اتنا چلاتے ہیں, اتنا کراتے ہیں, اور کہ اتنا کراتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے, سنانے والا کہتا سن لے میری بات, نہیں سنتے. ہائے کی اتنی لمبی ہا ہوتی ہے, اتنی لمبی ہائے ہوتی ہے کہ سنا نہیں جاتا ہے. جب اندھیرا آتا ہے تو خدا ہمیں یعنی ایمانداروں کو سکھانا چاہتا ہے, دکھانا نہیں چاہتا. ٹھیک ہے, اور وہ اس جگہ کے اوپر لے کر جاتا ہے جہاں پر آپ سن سکے. میری بات سن رہے ہیں؟ آمین. جب اب داؤد زبور 23 میں یہ بات کر رہا ہے, ہاں موت کے سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو, میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا. کیوں نہیں ڈروں گا بھائی؟ وہ اس نے اس بات کو سمجھا, اس نے اس بات کو سمجھا. جب اندھیرے کی باتیں ہوتی ہے, جہاں پر دیکھنا نہیں ہوتا, وہاں پر بھیڑ کیا کرتی ہے, وہ سنتی ہے. کس کی بات سنتی ہے؟ چرواہے کی بات کو سنتی ہے. یعنی بھیڑ کا سارا دام مردار صرف اور صرف کیا ہے, وہ سننے کے اوپر ہے. اس کے سارا انحصار کس بات کے اوپر ہے؟ سننے کے اوپر ہے. آمین. اور وہ لیکن تیرے اصحا اور ایداکی سے مجھے کیا ہے, تسلی ہوتی ہے. وہ کبھی ایسی چٹان کی مارا کرتا اور کبھی کسی چیز کی مارا کرتا, اس کو معلوم ہو رہا ہے کہ میرا جو وہاں مجھے آواز دے رہا ہے, اور اس کی اس توجہ کے ساتھ وہ سنتی ہے, اور وہ اس میں موو کر پاتی ہے. عزیز پیارے بھائیوں, یہی کچھ خدا ہماری زندگیوں کے ساتھ کرنا چاہتا ہے. جب اندھیرے میں کوئی شخص ہوتا ہے, جب ایماندار اس حالت میں صحرا میں, نشیب میں, ٹیلوں, پہاڑوں میں اور یا پھر ایسی جگہوں میں پڑا ہوا ہوتا ہے جہاں پر روشنی کی کوئی کمی نہیں ہوتی ہے, کیا آپ اس کی بات کو سن رہے
नहीं कहते हैं कि खुदा तू बोल, मैं सुनना चाहता हूँ, ठीक है। और उस वक्त मैं कुछ देखना चाहता हूँ, मैं कुछ नजर नहीं मुझे आ रहा है, मैं क्या करूँ, मुझे कुछ दिखा। मुझे सुन की बात, लफ्ज की बात, ये वो और इस उसको रहनुमाई होगी। लिहाजा अंधेरे में चलने के लिए, ठीक है, वो क्या है, आप उसकी सुने, उस चरवाहे की सुने जो लाठी से आपको तसल्ली की बात समझा रहा है, उस आशा के जरिए से उसकी आवाज के जरिए से जो दे रही है। भेड़ को चाहिए कि वो उसमें से या उसकी आवाज को सुनते सुनते चली जाए, और जो है वो क्या करता है, इसके जरिए से वो इसमें से निकल सकता है। क्या आपको मालूम नहीं कि हमारा खुदा तो करता ही ऐसा है, जो चीजें नहीं हैं, वो चीजें उनको ऐसे बुलाता है गोया वो हैं। आमीन। तो गोया आप ही देखिए, वो बुलाता है, वो कहता है, वो दिखाता नहीं बल्कि क्या करता है, बुलाता है, कॉल करता है। लिहाजा अगर कोई शख्स यहाँ अंधेरे में पड़ा होता है, अगर कोई शख्स वादी में पड़ा हुआ है, तो वो उसको क्या करता है, वो जो चीजें नहीं है, जो नथिंग है, वो उनको बुलाता है, उनको कॉल करता है। लेकिन हमने जो जिद लगाई हुई है, हम देखेंगे खुदावन, हमें दिखाने का भी टाइम आएगा, लेकिन पहले सुनिए। आमीन। पहले क्या करें, सुनिए। आमीन। क्योंकि वो बुलाता है जो चीजें नहीं, ठीक खुदा ने उनको बुलाया। लिहाजा अगर आप ऐसी जगह के ऊपर है जहां पर अंधेरा पड़ता है, जहां पर ऐसी मुसीबत का शिकार है, जहां पर कुछ दिखाई नहीं देता है, जहां पर नाउमीदी और मायूसी पाई जाती है, और जहां पर आप यहाँ के बिल्कुल क्लोज हो चुकी हैं, फिर आप कान तेज कीजिए ताकि आप जो है अपने चरवाहे की बात को सुन सकें। आमीन। यीशु ने कहा, यूहन्ना 10वां बाब उसकी 27वीं आयत में, मेरी भेड़ें मेरी आवाज सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ और वो मेरे पीछे पीछे चलती हैं। लिहाजा यीशु बोलता चला जाता है, वो क्या करती है, भेड़ पीछे आगे चली जाती है, ठीक है। यीशु बोलता चला जाता है, वो क्या करती हैं, वो उसका पीछा करती हैं। लिखा वो मुझे मेरी आवाज सुनती है। चरवाहे की आवाज को सुनिए इस हालत में, learning to listen, आप सुनिए, सुनना सीखिए। जब आप सुनना सीख जाएंगे तो फिर आपको बहुत कुछ नजर आएगा। Praise the Lord। और जब आप जो अंधेरे में सुनेंगे, आप अपने आप को अंधेरे में सुना क्या वो जागी रहे अंधेरे में सुनने के लिए, क्योंकि यीशु मसीह ने एक और बात कही है जो आपके लिए बड़ी स्पेशल है। जब आप 10वां बाब उसकी 27वीं आयत पढ़ते हैं तो वहां लिखा है, जो कुछ मैं तुमसे अंधेरे में कहता हूं उजाले में कहो। आमीन। आपने अभी तक अंधेरे में सुनना सीखा नहीं है, और जब कोई शख्स अंधेरे में सुनना सीख जाएगा वो उजाले में कहेगा। हालेलुया। जो कुछ मैं तुमसे अंधेरे में कहता हूं उजाले में कहो। लिहाजा आप इस एक्सपीरियंस में से गुजरे हैं, या आप ऐसा एक्सपीरियंस हासिल हुआ है कि नहीं हुआ है, और अगर आपको हासिल नहीं हुआ है, क्या हासिल करना चाहते हैं? क्या आप इसके मुस्ताद हैं? क्या आप अंधेरे में इसकी आवाज सुने? ये बड़ा मुश्किल है, लेकिन दाऊद को ये तजर्बा मिला है। बहुत के साथ वादी में से मेरा गुजर हुआ, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। तेरी आशा और तेरी लाठी से मुझे क्या है, तसल्ली है। वो उस वादी में उस लाठी वो उससे क्या करती है, तसल्ली देती थी, उसकी आवाज उसको तसल्ली देती थी, उसका आशा की आवाज, उसकी अपनी आवाज जो वो अपने पेट को देता था, उसको बुलाता था, आ मेरे पीछे आ, ये राह है, मैं चल रहा हूँ, मैं आगे आगे आ आ आ। वो चली आती थी और आखिरकार उस वादी में से गुजर जाती थी। आमीन। इसलिए दाऊद कहता है, वो मेरे अंधेरे को क्या कर देगा, रोशन कर देगा। वो मेरे चिराग को क्या करेगा, रोशन उसने कर दिया है। इसलिए तू मेरे चिराग को रोशन करेगा। खुदा मेरा खुदा मेरे अंधेरे को उजाला
गएगा, लेकिन मैं उसकी आवाज को सुनता हूँ, मैं उसकी आवाज के ऊपर कान धरे हुए हूँ। और उसको उसके कान बहुत तेज थे, और खुदा ने एक दफा से कहा जब टुकड़ियों में से भी यह आवाज सुनना तो समझ लेना कि रब्बुल वाहिद तेरे आगे आगे चलता है। और वो सुन लेता था। आमीन। जिनके कान सुनने के लिए तेज है खुदा की बात को, उनकी स्पिरिचुअल सेंसेस है वो तेज हैं। आप अपनी स्पिरिचुअल आई बड़ी तेज है होगी, लेकिन अंधेरे में स्पिरिचुअल जो है वो ईयर्स जो है वो आपके तेज होने चाहिए। सुनने वाले कान आपकी जिंदगी के अंदर होने चाहिए। और बाइबल ने हमेशा यह सुनने की पर जोर दिया है, जिसके कान वो सुने। रूह कलीसियों से क्या फरमाता है, वो सुनने के ऊपर जोर देता है ताकि भेड़े सुने, क्योंकि रोशनी हो या तारीकी, जब आप उस सुनने के लिए तैयार हो जाएंगे तो याद रखिए आप खुदा के आलाकार बन जाएंगे, आप खुदा के हथियार बनेंगे। और यही उसका मकसद है। वो वादियों में हमें इसलिए लेकर जाता है, वो अंधेरों में इसलिए हमें शिकार करता है, लेकर जाता है, शिकार होने देता है। इसलिए यहाँ तो अगर शेपी है तो वो भर जाए, टीला पहाड़ है तो नीचा हो जाए, अगर जो है टेढ़ापन है या ऊंचा नीचा है वो सीधा हो जाए और स्मूथ हो जाए, हमवार हो जाए। प्रेज़ द लॉर्ड। वो हमारी पर्सनालिटी को, हमारे कैरेक्टर को इस लेवल की ऊपर खड़ा करना चाहता है जो उसका लेवल है। आमीन। और जल्दी जल्दी मैं जो है आपको एक जो है स्टैंडर्ड साइकिल जो वो बयान करना चाहता हूँ, जो है जो अजीब लोगों ने इसको लिए बनाई है। 5 फेजेस हैं जिसमें से जो है खुदा के लोग गुजरते हैं। 5 फेजेस, फेज 1, फेज 2, फेज 3, फेज 4, फेज 5 फेजेस। ठीक है। और आप जब ज़बूर पढ़ेंगे तो ज़बूरों के अंदर जो है ये ऐसी गुज़रगाह है जिसके जरिए से आप जो है ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर चले जाते हैं। ये एक ऐसा ग्राफ है। इस ग्राफ के तहत आप क्या कर सकते हैं, अपनी जिंदगी को जान सकते हैं। फेज 1 जिसमें आप गुजरते हैं, ठीक है, ये वो फेज है, ठीक है, जिसमें आप यहाँ पर हैं, ठीक है। और इस आप बड़ा अच्छा कर रहे होते हैं, और फिर खुदा उन्हें खुश है, शादमान है, और उसकी खिदमत करने में बड़े जुटे हुए हैं। और इस शायद आप 47 पढ़ेंगे, 47 स्टेज पर, ठीक है, जिसमें गीत गाना, प्रस्तुत करना है, उनको तालियां बजाओ, खुशी शादमानी और परिस्थिति और बस खुशी जाती है। ये जगह के ऊपर है और एकदम से नीचे जब क्राइसिस हिट करते हैं, ठीक है। और जब आप बात की निश्चित भी हिस्से में चले जाते हैं, जब हम अंधेरे के अंदर चले जाते हैं, तो फिर आप ज़बूर 80 नोहा तीसरा भाग अय्यूब के बाद की स्टेज में चले जाते हैं। ये स्टैंडर्ड साइकिल आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ज़बूर 47 से कहाँ पर आ जाते हैं, ज़बूर 81 नोहा तीसरा भाग अय्यूब तीसरा, जहाँ पर क्राइसिस हिट करते हैं, जब मुश्किल मुसीबतें आपको चारों तरफ से घेर लेती हैं, सिर्फ आप मुसीबत नजर आती है। जब आप यह मुसीबत की घेरों में चले जाते हैं, और फिर यह तीसरा फेज का जिसमें आप यहाँ से यहाँ आ गए, और फिर आप लोगों को जाना है फेज 3 में, जिसमें यह ईमानदार खुदा की तलाश में रह जाता है। और वो बेशक नहीं जाता उसकी क्राइसिस का क्या मकसद है, लेकिन फिर भी क्या करता है, वो कोशिश के अंदर लगता है और अपनी दुआओं के जवाब के लिए कोशिश करना शुरू कर देता है। और फिर ये फेज जो है वो 3 के अंदर जाकर ज़बूर 38, 39, 69 इसको आप नोट कर सकते हैं। 38, 39, 69, 30, 42, 43, 137, 31 ज़बूर। तो वह आप ये देखिए
کہ آپ کس سن کے اندر جا رہے ہیں. جب آپ اپنا روح تھوڑا سا تبدیل کر دیتے ہیں اور آپ اپنی دعاؤں کے جواب کے لیے خدا کی تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور جس میں آپ خدا کے مقصد کو جاننے کے لیے انتر وہ بصیرت حاصل کرنا وہ شروع کر دیتے ہیں. اور آپ تیسرے پھر اس کے اندر جا کر جب آپ اپنی دعاؤں کی جواب میں تلاش کرتے ہیں تو پکارتے ہیں, اسے مدد کے لیے پکارتے ہیں, خدا تو میری بات میں مصیبت زدہ ہوں. ابھی آپ کو اندر ٹو کے اندر نظر آئے گا جب آپ فیس تھری میں یہ ساری چیزیں آئیں, لیکن جب آپ چوتھی اسٹیج پر جاتے ہیں تو یہ ایک جب آپ آپ خدا کے اس مقصد کو جاننے کے لیے کیا ہو جاتے ہیں, خدا یقیناً کچھ میری زندگی کے اندر کر رہا ہے. آمین. اس مقصد کو جاننا شروع کر دیتے ہیں اور اس ڈیمینشن کو حاصل کرنا شروع کر دیتے ہیں جو آپ اپنے اسپرٹ کے اندر ہولی اسپرٹ کو کے احساس کو دیکھ سکتے ہیں. آمین. اور پھر جب آپ کی 5ویں اسٹیج آتی ہے اس جگہ, ٹھیک ہے, جب آپ کا شروع میں جب خوشی شادمانی کر رہے ہیں آپ 47 ضرور ہیں, لیکن جب آپ اسٹیج 5 میں آتے ہیں تو خدا آپ کے لیے کیا کرتا ہے, چھٹکارے کا بندوبست کرتا ہے. آمین. اور آپ کی آپ اس پروسیس کو کمپلیٹ کر جاتے ہیں اور پھر آپ کی دعائیں وہ سنی جاتی ہیں. آمین. اور اس وقت آپ زبور 40, زبور 126, زبور 33, زبور 116 اور زبور 118 گا رہے ہوتے ہیں. آمین. تو ترتیب کیا ہے؟ فیز 1 میں اسٹیج 1 میں آپ زبور 47 پر ہیں. فیز 2 پر آپ جب نیچے گر جاتے ہیں, اندھیرے میں چلے جاتے ہیں, نیچے آ جاتے ہیں, یا زبور 88 جو ایوب تیسرا باب, اور پھر وہاں تیسرا باب, اور پھر آپ جب تیسری اسٹیج پر جاتے ہیں تو پھر آپ کا جو سفر زبوروں میں جو چلتا ہے, جو دور جن وہ حالات میں سے گزرا ہے, آپ اس کو وہ ایگزامن اپنی زندگی کے اندر کر سکتے ہیں. اور وہ کیا ہے؟ زبور 38, زبور 39, زبور 69, 13, 42, 43, 137, 31, 62, 102, 130, 71, 6 زبور, 25, 56. تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ یار جب فیز 3 میں سے گزر رہے ہیں, فیز 4 میں جب آپ خدا کے مقصد کو جاننا یا تلاش کر جاتے ہیں کہ خدا کچھ کر رہا ہے. زبور 28, زبور 42, 143, 86, 16, 57. تو گویا آپ اس طور پر مدد کو پکارتے خدا کے اس ارادے کو, خدا کے اس مقصد کو جان جاتے ہیں, اور آپ نے پروس تک اور آپ کا جو ہے وہ بلند ہو جاتی ہے. جو ہم اس حالات میں سے گزرتے ہیں, ہو سکتا ہے کہ آپ جب آپ اس جگہ کے اوپر ہے اور آپ آپ جب مصیبت میں جاتے ہیں آپ پیچھے چلے جاتے ہیں, لیکن آپ اس ایکسپیرینس کرنا شروع کرتے ہیں, اور جو آپ خداوند کے اشارات چڑھ کرتے ہیں, اور آپ ہماری کی طرف جاتے آپ اسٹیج 5 تک ہیں, اور یوں آپ ڈیلیورنس کو, چھٹکارے کو حاصل کرتے ہیں, اور آخر کار آپ کی دعائیں سنی جاتی ہیں اور آپ سرفراز کر دی جاتی ہیں, اور پہلے کی نسبت آپ اونچی ہائٹ پر ہوتے ہیں, پہلے کی نسبت زیادہ پھلدار ہوتے ہیں, پہلے کی نسبت آپ کی انڈرسٹینڈنگ وہ زیادہ ہو جاتی ہے, اور پہلے کی نسبت آپ زیادہ بھرے ہوئے نظر آتے ہیں, پہلے کی نسبت آپ زیادہ معمور, مسرور اور شاعر نظر آتے ہیں. ہاللیلویہ. پریز دی لارڈ. دو حوالے آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں جو مارننگ لائٹ کے حوالے سے اس کا ذکر آتا ہے. جو شخص وہ فزیکل وہ پرابلم کا شکار ہے, اور اس کے بارے میں یسایہ 58 باب اس کی 8 میں اس کا ذکر ہے, اور پھر ملاکی کی کتاب اس کا 4 باب اس کی دوسری اسپیشلی وہ ان لوگوں کے لیے جو فزیکلی طور پر وہ ڈاؤن چل جاتے ہیں, ان کے حوالے سے ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں.
वर्ष 1 है और वहाँ काफी कुछ यीशु की माने फूल निकलेगी और नीचे की जल जाहिर होगी। तेरी सदाकत की हरावल और हरावल होगी और खुदावन का जलाल तेरा जलावल होगा। तब तू पुकारेगा, खुदावन जवाब देगा, तू चिल्लाएगा और वो फरमाएगा मैं यहाँ हूँ। आमीन। जब तब तेरी रोशनी सुबह की मान फूट निकलेगी, यानी अंधेरे से जब सुबह की रोशनी फूटती है, जब सूरज निकलता है, तो उस वक्त क्या होगा? तेरी रोशनी होगी। क्या जब सूरज की निकलने वाली रोशनी हमारी जिंदगी में आएगी, यानी अंधेरा क्या हो जाएगा? छट जाएगा और तेरी सेहत क्या होगी? कि तरक्की जल्द जाहिर होगी। ना कि चौथा बाब और उसकी दूसरी आयत के अंदर भी इसी तरह की बात लिखी हुई है। वो शख्स जो इस हालत में, इस अंधेरे में चला जाता है और जब उसके ऊपर कोई रोशनी नहीं पड़ती है, खुदावंद उसको यकीन दहानी देता है और वहां पर लिखा है, लेकिन तुम पर जो मेरे नाम की ताज़ीम करते हो, आफ़ताब सदाकत वाले होगा। आमीन। उसके ऊपर मॉर्निंग आएगी, उसका सारा अंधेरा जाता रहेगा जो उसके नाम की ताज़ीम करते हैं, और उसकी किरणों में शिफा होगी और तुम गौखाना के बछड़ों की तरह कूदो और भागोगे। आमीन। लिहाजा मॉर्निंग लाइट उन लोगों के लिए है जो उसके ऊपर भरोसा करते हैं। ऐसे लोग जो फिजिकली तौर पर बिल्कुल डाउन चले गए हैं और वो बीमारी का शिकार हो चुके हैं, खुदा उनके अंधेरे को सुबह की रोशनी के मान बना देगा, उनके ऊपर आफ़ताब सदाकत को तारे कर देगा, उनके ऊपर अपनी रोशनी करेगा और उनके अंधेरे को उजाला के अंदर बदल डालेगा। और एक बात, आखिरी बात जिसमें आपको करने की जरूरत होगी, और वो ये हमारा दुश्मन हमारे वादी में पड़े हुए देखकर हमारा मजाक उड़ाता। ऐसा ही है। मीका की किताब उसका 7वां बाब उसका है, इसको पढ़ेंगे और इसके बाद हम दुआ करेंगे। मीका की किताब उसका 7वां बाब उसकी 8वीं आयत। कोई पढ़ने में राह नहीं कर सकता है? मीका की किताब उसका 7वां बाब उसकी 8वीं आयत। जल्दी जल्दी। मेरे दुश्मन मुझ पर आगे बेशक। मीका की किताब उसका 7वां बाब उसकी 8वीं आयत। ऐ मेरे दुश्मन मुझ पर शादमान ना हो, क्योंकि जब मैं गिरूंगा तो उठ खड़ा होऊंगा, जब अंधेरे में बैठूंगा तो खुदावंद मेरा नूर होगा। शैतान, मेरे दुश्मन मुझ पर शादमान ना हो, क्योंकि वो आता है और फिर क्या करता है? जब गिरूंगा तो क्या होऊंगा? मैं उठ खड़ा होऊंगा। जब अंधेरे में बैठूंगा तो क्या होगा? तो खुदावंद मेरा नूर होगा। आमीन। इसलिए दुश्मन मुझ पर शादमान ना हो कि मैं अंधेरे में हूं, मैं वादी में पड़ा हुआ हूं, मैं निक्षेपी अंधेरे की निक्षेप में चला गया हूं, उसकी डेप्थ में चला गया हूं। वो शादमान ना हो, क्योंकि क्या है? जब मैं अंधेरे में बैठूंगा तो खुदावंद मेरा खुदा मेरा नूर होगा। आइए दाऊद की तरह कहिए, वो मेरे अंधेरे को उजाला कर देगा, वो मेरे चिराग को रोशन करेगा। आमीन। चलो Thank you Lord. Thank you Jesus. खुदावंद बात दफा ऐसा होता है, तू इजाजत देता है कि हम तारीकी और हम अंधेरे में चले जाएं, जिसका सिर्फ एक मकसद है कि तू चाहता है कि आप पाक और साफ हो जाए, ताकि खुदावंद हम हमारे दिलों में तेरी शान बन जाए और तू हमें अपने पाक की
मामूली से मामूल कर दे और हमारे पहाड़ और टीलों को एकदम हमवार कर दे, हमारे टेढ़ेपन को और ऊंचे नीचे को सीधा कर सके, इसे स्मूथ कर सके, इसके दर्शन। हाँ, हम गिरते हैं, तू खड़ा करता है, हम अंधेरे में चले जाते हैं तो तू हमारा नूर बन जाता है। तेरा शुक्र और तारीफ करते हैं। तू हमारी जिंदगी में दरअसल फल देखना चाहता है, हम तेरे इन फलों को अपनी जिंदगी में कबूल करते हैं। हमारी जिंदगियों को त्याग कर हम इस लेवल के ऊपर खड़ा कर कि हम एकदम हर दुख मुसीबत तकलीफ सहने के लिए कभी एकदम खुदा अपने आप को बाज ना रखें तो हमें एकदम मजबूत कर देते हैं। ऐ पाक करने वाले शुक्र कि तुम अपने अंदाज के साथ अपने तरीकों के साथ हमें पाक कर रहा है। एकदम हम ये जानते हैं अगर आज हमारी दुआओं में देरी हो रही है, इसमें तेरा मकसद है, हम उस मकसद को अपनी जिंदगी में कबूल करते हैं। ये कलाम जिंदगियों के लिए बरकत का खुदा यीशु मसीह के नाम से।